कुर्बानी का मकसद और फ़लसफ़ा। कुरान और सुन्नत की रोशनी में कुर्बानी जैसी अजीमुल शान इबादत अपने अंदर एक आलीशान मकसद लिए हुए है कि बंदा अपने अल्लाह ताला की अताअत और फरमाबरदारी के लिए हमा वक्त तैयार रहे, अल्लाह ताला के अहकामात को अपनी तमाम तर ख्वाहिशात पर मुकद्दम रखे, अल्लाह ताला की मोहब्बत तमाम मोहब्बतों पर गालिब रखे, अल्लाह ताला के लिए अपनी जान, माल, औलाद और ख्वाहिशात समेत हर चीज़ को कुर्बान करने से दरेग ना करे, अपने आप को मुकम्मल अल्लाह ताला के ताबे कर दे और ज़िंदगी के तमाम मामलात में शरीयत की पैरवी को तरजीह दे। यही कुर्बानी की हकीकत और फ़लसफ़ा है। यही हर साल कुर्बानी करने का सबक है कि हमें अल्लाह को राज़ी करने के लिए सब कुछ कुर्बान करना आ जाए। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के उस अजीम वाक़या से सबसे बड़ा दर्स भी यही मिलता है कि अल्लाह का हुक्म पूरा करने के लिए वालिद ने बेटे तक को कुर्बान करने में तामुल और पसो पेश नहीं किया, बल्कि जैसे ही अल्लाह का हुक्म आया तो फ़ौरन अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। और बेटा भी वो जो बड़ी दुआओं और तमन्नाओं के बाद अता हुआ था, जबकि वालिदैन की उम्र ढल चुकी थी। और सआदतमंद बेटे ने भी अल्लाह के हुक्म की तामील में ज़रा बराबर भी पसो पेश का मुजाहरा नहीं किया और ना ही उसमें ताख़ीर और अज़र पेश करने की ज़रा भी कोशिश की, जैसा कि उनके मुतल्लिक कुरानी वाक़या में से इसी तरह इशारा हो रहा है कि दोनों ने अल्लाह के हुक्म के आगे सर तस्लीम खम किया। चनांचा कुरान करीम सूरतुल सफ़ात में इस अजीम शान वाक़या का जिक्र है। मुलाहज़ा फरमाएं आयत नंबर 100 ता 111। तर्जुमा। ए मेरे परवरदिगार, मुझे एक ऐसा बेटा दे जो नेक लोगों में से हो। चनांचा हमने उन्हें एक बुर्दबार लड़के की खुशखबरी दी। फिर जब वो लड़का इब्राहीम के साथ चलने फिरने के काबिल हो गया तो उन्होंने कहा, बेटे मैं ख्वाब में देखता हूँ कि तुम्हें ज़िबा कर रहा हूँ, अब सोच कर बताओ तुम्हारी क्या राय है। बेटे ने कहा, अब्बा जान आप वही कीजिए जिसका आपको हुक्म दिया जा रहा है, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। चनांचा वो अजीब मंजर था जब दोनों ने सर झुका दिया और बाप ने बेटे को पेशानी के बल गिराया और हमने उन्हें आवाज़ दी कि ए इब्राहीम, तुमने ख्वाब सच कर दिखाया, यकीनन हम नेकी करने वालों को इसी तरह सिला देते हैं। यकीनन ये एक खुला हुआ इम्तहान था और हमने एक अजीम ज़बीहा का फदिया देकर उस बच्चे को बचा लिया। और जो लोग उनके बाद आए उनमें ये रवायत कायम की कि वो ये कहा करें कि सलाम हो इब्राहीम पर, हम नेकी करने वालों को इसी तरह सिला देते हैं, यकीनन वो हमारे मोमिन बंदों में से थे। आसान तर्जमा कुरान। ये सारी सूरत हाल इस बात की खबर देती है कि कुर्बानी करने को महज एक अमल न समझा जाए, बल्कि इसका मकसद और फ़लसफ़ा समझकर इससे सबक हासिल किया जाए। कुर्बानी जैसी इबादत को महज रस्म और दुनियावी त्यौहार ना बनाइए। कुर्बानी एक अजीम इबादत है और इसका हासिल अल्लाह की रज़ा है। बस इसका तकाजा ये है कि कुर्बानी की इबादत सर अंजाम देने में कदम कदम पर यही तसव्वुर गालिब और मद्देनज़र रखना चाहिए कि ये खालिस इबादत है और उससे अल्लाह की रज़ा मकसूद है। इसलिए कुर्बानी का जानवर खरीदने, इसकी खिदमत करने, उसको ज़िबा करने, उसको तकसीम करने और उसके हिस्से बनाकर रिश्तेदारों और हाजिरमंदों में बांटने तक के तमाम मराहिल में ये तसव्वुर दिलो दिमाग से ओझल ना होने पाए।
کہ یہ قربانی عبادت ہے اور اسے عبادت ہی کی طرح اور عبادت ہی کی نیت سے سر انجام دینا ہے تاکہ اللہ کے ہاں قبول ہو سکے۔ قربانی میں عبادت کا تصور برقرار رکھنے کے بہترین نتائج۔ جب قربانی کے تمام مراحل میں اس کی عبادت اور دینی شاعر ہونے کے تصور کو پیش نظر رکھا جائے تو اس کے بہترین نتائج یوں نمایاں ہوتے ہیں کہ قربانی بوجھ اور تاوان سمجھ کر ادا نہیں کی جاتی بلکہ خوشی خوشی اللہ کا حکم سمجھ کر ادا کی جاتی ہے۔ قربانی کا جانور خریدنے سے لے کر گوشت تقسیم کرنے تک کے تمام مراحل سے متعلق شرعی احکام سیکھنے کی کوشش کی جاتی ہے اور پھر قدم قدم پر شریعت کے ان احکام کی پاسداری کی جاتی ہے۔ قربانی کا جانور خریدنے سے لے کر گوشت تقسیم کرنے تک کے تمام مراحل میں اخلاص مد نظر رکھا جاتا ہے اور ریاکاری نام و نمود کے طور طریقوں سے بالکل یہ دور رہا جاتا ہے۔ قربانی کا جانور خریدنے سے لے کر گوشت تقسیم کرنے تک کے تمام مراحل میں نماز اور اس جیسی دیگر اہم عبادات ترک نہیں کی جاتی بلکہ ہر حکم کی بجا آوری کی کوشش کی جاتی ہے۔ قربانی کا جانور خریدنے سے لے کر گوشت تقسیم کرنے تک کے تمام مراحل میں کسی حکم شرعی کی مخالفت نہیں کی جاتی اور نہ ہی کسی گناہ کا ارتکاب کیا جاتا ہے۔ قربانی میں عبادت کا تصور برقرار نہ رکھنے کے برے نتائج۔ لیکن مذکورہ تفصیل کے برعکس جب قربانی کے تمام مراحل میں اس کی عبادت اور دینی شرائع ہونے کے تصور کو پیش نظر نہ رکھا جائے تو اس کے برے نتائج یوں نمایاں ہوتے ہیں کہ قربانی بوجھ اور تاوان سمجھ کر ادا کی جاتی ہے۔ قربانی کا جانور خریدنے سے لے کر گوشت تقسیم کرنے کے تمام مراحل سے متعلق شرعی احکام سیکھنے کی نہ تو کوشش کی جاتی ہے اور نہ ہی قدم قدم پر شریعت کے ان احکام کی پاسداری کی جاتی ہے۔ قربانی کا جانور خریدنے سے لے کر گوشت تقسیم کرنے تک کے تمام مراحل میں ریاکاری اور نام و نمود کا جذبہ رکھا جاتا ہے۔ مہنگے سے مہنگے جانور خرید کر ان کی نمائش کی جاتی ہے تاکہ لوگ واہ واہ کریں اور ہماری شہرت ہو۔ قربانی کا جانور خریدنے سے لے کر گوشت تقسیم کرنے تک کے تمام مراحل میں نماز ادا کرنے کی پرواہ نہیں کی جاتی۔ اسی طرح دیگر عبادات سے بھی پہلو تہی کی جاتی ہے۔ قربانی کا جانور خریدنے سے لے کر گوشت تقسیم کرنے تک کے تمام مراحل میں گناہوں کا ارتکاب کیا جاتا ہے۔ جانوروں کی منڈیوں میں گانوں کی آوازیں بجتی ہیں۔ جانور خریدنے کے لیے جاتے ہوئے سواریوں میں گانے بجتے ہیں۔ خواتین بے پردگی کا مظاہرہ کرتی ہیں۔ حرام مال سے بھی جانور خرید لاتے ہیں اور جانور خریدتے وقت شرعی احکام کی مخالفت کی جاتی ہے۔ پھر ان باتوں کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ قربانی میں عبادت کی روح برقرار نہیں رہتی بلکہ یہ ایک دنیاوی تہوار اور جشن بن جاتا ہے جس کے نتیجے میں قربانی اللہ کے ہاں کیسے قبول ہو سکے گی۔ اس لیے مسلمانوں جو صورتحال دکھائی دے رہی ہے وہ نہایت ہی افسوسناک ہے۔ اگر ہم نے اس کی اصلاح کی کوشش نہ کی اور خود کو ان برائیوں سے دور نہ رکھا
تو رفتہ رفتہ قربانی عبادت کی بجائے ایک دنیاوی رسم بن جائے گی، اور پھر ہماری نسلیں اس کی حقیقت سے محروم رہ جائیں گی۔ اللہ تعالی ہماری اور ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے، آمین۔